बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे दो ख़बरों पर। एक तो हुकूमत की तरफ से काजी फ़ाइज़ के केस में जो उन्होंने नज़र षानी की दरख्वास्त की थी वो सुप्रीम कोर्ट के 10 रुकनी बेंच ने तस्लीम कर ली थी। हुकूमत इस नज़र षानी की दरख्वास्त काजी फ़ाइज़ के हक़ में फ़ैसला आने के ख़िलाफ़ नज़र षानी की दरख्वास्त लेकर सुप्रीम कोर्ट गई है, जिसको सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ने एक दफ़ा तो वापस कर दिया है। इस हवाले से आगे चल के क्या होता है। और दूसरी हमारी ख़बर है चौधरी निसार अली ख़ान के हवाले से। उन्होंने इन कैमरा हलफ तो पहले ही उठा लिया था, तो रस्मी कार्रवाई के तौर पर उन्होंने असम्बली में हलफ उठाया है। इस पर बात तो इतनी ज़्यादा अहमियत की हामिल नहीं है, लेकिन हलफ बर्दारी के बाद चौधरी निसार अली ख़ान ने मरीम नवाज़ शरीफ और मियां नवाज़ शरीफ के फ्रंट मैन और इंतहाई बाएतमाद साथी अय्याज सादक के ज़ोहराने में उनकी दावत पर शिरकत की है। तो इस हवाले से ये ख़बर इंतहाई अहमियत की हामिल हो जाती है कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत चौधरी निसार अली ख़ान के बारे में क्या मौक़िफ़ रखती है, क्या सोच रखती है। उनके हवाले से वो क्या कुछ कह चुके हैं, जबकि अय्याज सादक उनको ज़ोहराने दे रहे हैं। तो आज हमारे साथ इन दोनों ख़बरों पर डिस्कशन करने के लिए साजिद ख़ान साहब मौजूद हैं। तो साजिद ख़ान साहब से हम पहले सवाल की तरफ जाते हैं कि हुकूमत की तरफ से जो नज़र षानी की दरख्वास्त दी गई है, इस हवाले से वो क्या कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का रजिस्ट्रार उन्होंने जो दरख्वास्त मुस्तरद की है क्या दोबारा वो सुनी जा सकेगी, और काजी फ़ाइज़ का मुस्तक़बिल क्या होगा। जनाब साजिद ख़ान साहब। शुक्रिया अवन साहब, बड़ा दिलचस्प सवाल किया आपने। और इस वक्त तो ये समझिए कि आज की ख़बर भी यही है कि काजी ईसा का मुस्तक़बिल क्या है। इससे पेशतर कि हम उनके मुस्तक़बिल के बारे में फ़ैसला करें या बताएं कि है या नहीं, उनको बचाने के लिए हुकूमत ने और हुकूमत के सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ने एक फ़ैसला दिया है वक्ती तौर पे कि रिव्यू की दरख्वास्त जो है उस पर गौर नहीं हो सकता। और लेकिन ये फ़ैसला अभी मुतनाज़ा है कि रिव्यू की दरख्वास्त किस पस मंज़र के अंदर है। रिव्यू की दरख्वास्त इस पस मंज़र में है कि काजी ईसा साहब के ऊपर जो इल्ज़ामात लग रहे हैं अपनी सफाई के हवाले से, उनकी वो सफाई नहीं दे सके, बल्कि उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ हासिल किया है सुप्रीम कोर्ट के 6 जजों से। अगर अब ये दरख्वास्त कबूल हो जाती है कि जनाब वाला रिव्यू हो, तो एक तो बेंच दस का नहीं रहा, उसमें से जज साहब रिटायर हो चुके हैं, एक नया बेंच बनाना पड़ेगा। और एक नया बेंच बनाने के बाद सिर्फ उस बेंच को ये गौर करना है कि काजी साहब को क्या वो तहफ़्फ़ुज़ात हासिल हैं जो एक आम पाकिस्तानी को नहीं। मेरा ख़्याल है काजी साहब को सोचना पड़ेगा या तो वो स्टेप डाउन कर जाएँ अखलाकी तौर पे। अगर वो नहीं करेंगे तो मेरा ख़्याल है कि हुकूमत के पास बहुत सारे रास्ते हैं काजी साहब के साथ बात करने के लिए। क्योंकि काजी साहब के लिए आइंदा का चीफ़ जस्टिस बनना बहुत मुश्किल हो गया है। और मेरा ख़्याल है कि काजी साहब का मुस्तक़बिल इतना अच्छा नहीं है, क्योंकि उनको सफाई बिलाखिर देनी पड़ेगी। अगर उन्होंने सफाई ना दी तो बहुत सारे लोगों की मामला जो हैं वो और ख़राब हो जाएंगे। इसकी वजह से मेरा ख़्याल है कि अब काजी साहब को फ़ैसला करना है कि इस अदलिया का वक़ार रखने के लिए, इस अदलिया की हैसियत बरकरार रखने के लिए, और सबसे अहम बात है जस्टिस गुलजार के पास कि वो इस सिलसिले में बेंच किस तरह तश्कील देते हैं और मुदाखलत करते हैं, क्योंकि बाद वक्त आपको खुद भी कोई फ़ैसला करना पड़ता है। जी ठीक हो गया। जिस तरह का काजी फ़ाइज़ का बिहेवियर रहा है हुकूमत के हवाले से, अदारों के हवाले से और फिर शख्सियात के हवाले से, जिस तरीके से उन्होंने ज़बरदस्त तनकीद की है ISI के ऊपर की है, फ़ौज के ऊपर की है, अदारों का नाम लेके, शख्सियात का नाम लेके, और फिर जिस तरीके से वो मशरक़ी पाकिस्तान की बात करते हैं, पाकिस्तान टूटने की बात करते हैं, तो ऐसा जज तो अफोर्ड ही नहीं हो सकता कि आपका चीफ़ जस्टिस हो। और इस हवाले से हुकूमत को भी पता है, अदारों को भी पता है कि अगर वो चीफ़ जस्टिस बन जाते हैं तो फिर वो क्या गोल खिलाएँगे। ये लफ्ज़ मैं सोच समझ के इस्तेमाल कर रहे हैं हम लोग कि वो किस तरह के गोल खिलाएँगे। तो ये तो तय हो चुका है कि जो हमारी इंफॉर्मेशन है या जो हमारी राय है कि काजी फ़ाइज़ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बनेंगे। बिल्कुल। तो हुकूमत भी ये चाहती है, हुकूमत ये चाहती है कि ये चीफ़ जस्टिस ना बने। तो इस हुकूमत के पास क्या फिर तरीक़ाकार हो सकता है कि काजी फ़ाइज़ साहब, क्योंकि सीनियरिटी की बुनियाद पर तो उन्होंने चीफ़ जस्टिस बनना ही है जी, तो ये जस्टिस गुलजार के बाद, इनके बाद फ़ारूक बंदयाल साहब आएंगे और उनके बाद इनकी बारी है। जी जी। तो आप क्या समझते हैं कि हुकूमत की क्या हिकमत अमली होगी
یا حکومتی حلقوں میں کیا سوچ پائی جاتی ہے کہ ان کو کیسے الگ رکھا جائے اس بڑے حکومت کی حکمت عملی تو یہی ہوگی کہ ججوں کا وقار رہے، اور وہ وقار اس طریقے سے رہ سکتا ہے کہ کوئی جج متنازع نہ ہو. جسٹس فائز عیسیٰ سے معافی چاہتا ہوں، متنازع ہو گئے ہیں، دو طرح سے متنازع ہو گئے ہیں. ایک تو ان کی نمائندگی ایک ایسے شخص نے کی جو ان کے وکیل نہیں تھی، ان کی وائف نے ان کی نمائندگی کی، اور ان کی اپنی حیثیت متنازع اس لیے ہے کہ وہ ایک طرف پاکستان کی شہری ہیں اور ایک طرف غیر ملکی شہری ہیں. اب سوال ہو گیا کیا حکومت اس سلسلے میں، حکومت کا بہت ساری چیزیں ہیں. قاضی عیسیٰ صاحب کو سمجھانے کے لیے، بتانے کے لیے، سمجھانے کا مطلب یہ کہ انہیں خود سمجھانا چاہیے کہ انہیں کیا کرنا ہے. اور اس سلسلے میں عمر کا تعین کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ معاملہ سپریم کورٹ میں اور ہائی کورٹ میں متنازع ہے کہ کتنی عمر ہونی چاہیے. پھر یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں ہائی کورٹ سے کسی بھی جج کو لایا جا سکتا ہے، اور اس لیے اگر کسی بھی جج کو لایا جا سکتا ہے تو کسی بھی جج کو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بھی بنایا جا سکتا ہے. تو میرا خیال ہے حکومت کو مشکل نہیں ہوگی، اور بڑی آسانی سے اٹارنی جنرل آف پاکستان اور وزیر قانون جو ہیں کوئی نہ کوئی اس کا مثبت حل نکال لیں گے. جی ٹھیک ہے. ہاں تو یہ آج جیسا آپ نے کہا کہ کچھ نہ کچھ یہ کر لیں گے. اچھا، ابھی جو ہائی کورٹ کے جج صاحبان ہیں ان کی ریٹائرمنٹ کی عمر جو ہے وہ ہے 62 ایئر، اور ان کی جو ہے وہ ہے 65 سال 65 سپریم کورٹ کے جو ہیں. اچھا، اس میں سمجھتا ہوں، جیسا آپ کی بات کو میں آگے بڑھا رہا ہوں، جو دو طریقے ہو سکتے ہیں. ایک تو وہ سپریم کورٹ کی جیسے کہ عمومی طور پہ بار کی طرف سے بھی معاملہ آ جاتا ہے، قانونی حلقے بھی یہ کہتے ہیں کہ یا دونوں کی ایج یہ کر دی جائے، یا ان کی بھی 65 سال کر دی جائے ہائی کورٹ کے ججوں کی بھی، یا پھر سب کی 62 سال کر دی جائے. تو حکومت کے پاس یہ دو آپشن ہو سکتے ہیں کہ وہ سب کی ایج 62 ایئر کر دے تو قاضی عیسیٰ صاحب خود ہی مائنس ہو جائیں گے. تو ایک یہاں پہ اسد عمر کی ایک پیٹیشن پڑی ہوئی ہے، پیٹیشن یا جو بھی بل پڑا ہے اس میں قومی اسمبلی میں. اچھا، اس بل میں انہوں نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے ججوں کی ایج جو ہے ریٹائرمنٹ کی وہ 68 ایئر کر دی جائے، 68 سال کر دی جائے. اگر اس کے اوپر بھی حکومت آ جاتی ہے تو پھر بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ آگے چلے جائیں گے. پھر عمر عطا بندیال کے 3 سال ہو جائیں گے، اس کے بعد پھر 3 سال ہی ان کی عمر عطا بندیال سے پہلے آج کے جو جسر گلزار ان کے 3 سال عمر عطا بندیال کے، اور پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب اتنے پیچھے چلے جائیں گے ایک حکومت کو. جس طریقے سے نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ آ جائیں میاں نواز شریف کو بری کر دیں، وہ پورے کا پورا ایک منظر نامہ بدلتا ہوا دیکھ رہی ہے. ہاں، تو یہ سارا کچھ کر سکتے ہیں. تو باقی یہ جو پیٹیشن ابھی دائر کی ہے نظر ثانی کے حوالے سے، یہ صدر کی طرف سے ہے، وزیر اعظم کی طرف سے ہے، یہ وزیر قانون کی طرف سے ہے، وزارت قانون اس میں ہو گئی، FBI کی طرف سے ہے، اور شہزاد کیا نام ان کا ہے، شہزاد اکبر، اور شہزاد اکبر کی طرف سے ہے. یہ 5 لوگوں کی طرف سے پیٹیشن ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں. یہ تو ایسے ہی انہوں نے نہیں کرتا، کچھ نہ کچھ ان کے پاس ضرور پوائنٹ ہوگا کہ وہ یہ پیٹیشن قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے لے کے آئے ہیں. تو ابھی دیکھتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ، ہاں ایک بات مجھے یاد نہیں رہی کرنی، یہاں پہ تھوڑی دیر پہلے ہم ڈسکشن اس کے اوپر کر رہے تھے کہ اگر قاضی فائز عیسیٰ کو کسی بھی طریقے سے کوئی نہیں راستہ نکلتا تو پھر وہ کیا کہتے ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے بھی یہ ناقابل قبول ہیں جن کی وجہ سے بڑے بڑے لوگ مسنگ پرسن کی لسٹ میں شامل ہو جاتے ہیں. ہاں، تو اللہ نہ کرے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، بلکہ تو جو کچھ انہوں نے کر دیا، جو کچھ ان کے ساتھ ہو گئی ہے بھی براہ راست آپ کی، پھر پہلے تو ان کی جو تقرری ہے وہ غیر قانونی ہے، وہ بھی ججوں کی آپس کی چپکلش کی وجہ سے بچ گئے، ادروائز تو یہ پہلے حلے میں ہی انہوں نے چلے جانا تھا. براہ راست آپ چیف جسٹس بلوچستان بنے، یہ غیر قانونی، اور پھر سپریم کورٹ میں آ گیا. بہرحال یہ تو قانونی حلقوں کے سوچنے کی یا کرنے کی باتیں ہیں، ہمیں جتنا ہم سے ہو سکا وہ ہم نے اس کے اوپر ڈسکشن کر لی. تو اگلی خبر کے اوپر آ جاتے ہیں چودھری نثار علی خان کے حلف کے حوالے سے. وہ حلف برداری ہو گئی ہے. پہلے تو آپ بتائیے کہ ہمیں یہ بھی کہا جا رہا تھا، اندر کی خبریں جو لوگ کہہ رہے تھے وہ کہتے تھے کہ پہلے اس کی چودھری نثار علی خان نے حلف اٹھا لیا تھا، ان کیمرہ حلف تھا. بہرحال اس کے بعد انہوں نے اسمبلی کے دوران بھی، اسمبلی اجلاس میں بھی حلف اٹھا لیا، اور ان کی کوئی پذیرائی وہاں پہ نہیں ہوئی، کیونکہ وہاں پہ مسلم لیگ نون تو ان کے شدید خلاف ہے، لیکن ان کی طرف سے ان کی حق میں، ان کی فیور میں یہ بات ہو گئی کہ انہوں نے نعرے ان کے خلاف نہیں لگائے وقتی طور پر.
تو اس حلف برداری کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ حلف برداری کے حوالے سے تو ایسے ہی ہے، ویسے حلف برداری تو ہو چکی تھی، لیکن اس کے لیے کیونکہ گواہان کی بڑی ضرورت تھی، تو کیونکہ ہمارے یہاں جمہوریت کا رولا پڑا ہوا ہے، تو وہ لوگوں کو دوبارہ بتایا گیا ہے کہ جناب آپ یہ حلف اٹھا رہے ہیں، آپ دیکھ لیں، اگر کسی کو یقین نہیں ہے۔ اچھا، اس حلف برداری کے بارے میں میرا خیال ہے کہ محمد خان بھٹی سے حلف لے لینا چاہیے۔ جی ہاں، جی ہاں، محمد خان بھٹی جو ہے نا سیکرٹری اسمبلی، ان سے حلف لے لیں۔ اچھا، تو وہ بھی ہو سکتا ہے ایسا ہی حلف دے دیں جیسے ہمارے لوگ عدالت میں جا کہتے ہیں اللہ کو حاضر ناظر جان کے۔ جی، بات آپ جاری رکھیں۔ ہاں، بھٹی صاحب، میرا خیال ہے وہ بھٹی صاحب اس کے بارے میں کسی قسم کی تردید نہیں کریں گے، وہ صرف ایک ہی بات کریں گے، جناب وہ ممبر بن گئے ہیں اصولی اور قانونی طور پہ تو ممبر ہیں، تو اس میں میری صفائی سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن بہرحال بات پریشانی کی صرف یہ ہے کہ اب چودھری نثار صاحب کیا وتیرہ اختیار کرتے ہیں سیاست کے اندر، اور کن کے کہنے پہ وہ آئے ہیں۔ اچھا، عموماً چودھری نثار علی خان یہ اسٹیبلشمنٹ کے بندے گنے جاتے ہیں، کہے جاتے ہیں۔ 4 نمبر گیٹ سے یہ شہباز شریف کو بھی لے جاتے تھے، کبھی اور بھی جاتے تھے، کبھی اعلانیہ جاتے تھے، اور زیادہ تر اندھیری رات میں اندھیرے میں جاتے رہے وہاں پہ۔ تو شہباز شریف نے ان کی بڑی وہ کہتے ہیں پذیرائی کر رہے ہیں شہباز شریف ذاتی طور پر۔ ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف کو وہاں سے دھتکار دیا جاتا ہو، یہاں وہاں بڑھنے کی ان کو وہ داخل ہونے کی اجازت نہ ہو یا نہ داخل ہونے دیا جاتا ہو، تو چودھری نثار علی خان کو وہ اس حوالے سے استعمال کرنا چاہتے ہوں۔ نہیں، بالکل چودھری نثار علی جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کے لیے ایک قسم کا ان کو بچانے کے لیے آئے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ بہت سارے معاملات چودھری نثار کریں گے فوج کے ساتھ یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا حکومت کے ساتھ کہ NRO دینے کا کیا طریقہ ہو سکتا ہے، اور کیونکہ شہباز شریف صاحب اس وقت 2 طرح کی جنگ لڑ رہے ہیں، ایک تو مسلم لیگ کی جنگ لڑ رہے ہیں اور ایک مریم کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں اپنے خاندان کے اندر، اور شہباز شریف صاحب یہ چاہتے ہیں کہ چودھری نثار جو ہے اس جنگ میں ان کے ساتھ ہوں، اور میرا خیال ہے چودھری نثار کو بھی پتہ ہے اور آپ کو بھی پتہ ہے، جیسے آپ نے پہلے بتایا کہ حلف اٹھانے کے بعد وہ پہلے کہاں گئے، اور دوسری عام بات کہ جب حلف اٹھا رہے تھے تو آپ کو حمزہ شریف کہیں نظر نہیں آئے۔ اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ انہوں نے مخالفت نہیں کرنی تھی، اگر وہ ہوتے تو پھر مخالف کرتے نظر آتے۔ اچھا، یہ بڑا حیران کن امر ہے کہ چودھری نثار علی خان حلف اٹھاتے ہی کہاں گئے ہیں؟ ایاز صادق کے گھر گئے ہیں، ظہرانہ انہوں نے دیا ہے۔ تو آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے حلقوں میں مریم نواز، میاں نواز شریف وہ کس حد تک تلملا رہے ہوئے، کس حد تک وہ غصے میں ہوں گے، اشتعال میں ہوں گے کہ ایاز صادق ان کا غلام، ان کا نوکر، ان کا چاکر، ان کے جوتے سیدھے کرنے والا، ان کی خوشامد میں کلابے ملانے والا، تو وہ بندہ وہ کس طریقے سے اس نے چودھری نثار علی خان کو اپنے گھر بلا لیا؟ تو کیا ایاز صادق وہ دوسرے گروپ میں ہے، شہباز شریف والے میں ہے، حمزہ شہباز والے گروپ میں ہے، کیا کہتے ہیں؟ جی، ایاز صادق جو ہے اب بالکل دوسرے گروپ میں ہے، کیونکہ ودن پارٹی مسلم لیگ نون کے اندر اپنا ایاز صادق صاحب کا مقابلہ خاقان عباسی کے ساتھ ہے، اور اصولی طور پہ یہ ہونا تھا کہ اگر وزیر اعظم چلے جاتے ہیں کسی بھی طریقے سے تو اسپیکر کو وہ عہدہ دینا چاہیے اصولی طور پہ، لیکن ایسا نہیں ہوا، اور اس میں کوئی امر مانے بھی نہیں تھا۔ لیکن ایک چیز اور بھی ذہن میں رکھیں کہ خاقان عباسی جو ہیں وہ مریم نواز کے ساتھ کھل کے کھڑے ہوئے ہیں اور اس پارٹی کی مخالفت کر رہے ہیں، جبکہ شہباز شریف چاہتے ہیں کہ وہ پارٹی ان کے ساتھ مل کے چلے، ان کی مدد کرے۔ اور پھر یہ ہے کہ ایاز صادق اور نثار علی خان صاحب جو ہیں وہ ایچ سونین ہیں، اور ایچ سونین کا گروپ اس وقت پوری حکومت میں بڑا مضبوط گروپ ہے، جو حکومت کے اندر بھی ہیں، حکومت کے ساتھ بھی ہیں اور حکومت کے لیے بھی ہیں۔ اچھا، نہیں، یہ ایچ سونین بالکل آپ نے ٹھیک کہا۔ اچھا، اور بھی بہت زیادہ ہوں گے، جس طریقے سے وہ گورنمنٹ کالج والے ان کو بھی راوین کہلاتے ہیں، راوین کہلاتے ہیں، وہ بھی ہیں، لیکن جب ان کی سیاسی وابستگیاں ہو جاتی ہیں نا تو سیاسی وابستگیاں ان کی مذہبیت سے بھی زیادہ جذباتی ہو جاتی ہیں، بڑا سنجیدہ ہوتا ہے۔ اچھا، تو اس میں ایاز صادق کو اپنی جگہ پہ کوئی نہ کوئی رنجش ہوگی، لیکن وہ چمچہ گیری میں، خوشامد میں، کاسا لیسی میں کسی سے کم نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ لیکن ابھی نظر نہیں، سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ سارا کچھ کیا ہو گیا ہے۔ کل ہی وہ کل پرسوں ہی مریم نواز شریف نے کہا تھا چودھری نثار علی خان کے حوالے سے کہ وہ مسلم لیگ نون کا حصہ نہیں ہے، اور اس کو پھر ان میں چاپلوسوں کی بہت بڑی تعداد ہے، خوش آمدیوں کی۔ تو شاہر خاقان عباسی ان کی طرف سے مزید خوش آمد کرتے ہوئے کہا گیا کہ چودھری نثار علی خان
मुस्लिम लीग नून में इनकी कोई जगह नहीं है। उन्होंने ये वाज़े कर दिया और फिर अय्याज सादिक को उसको घर बुला लेते हैं। तो मुझे ये नज़र आता है कि मुस्लिम लीग मीम और शीन की हमने यहाँ पे बात की थी एक वीलॉग पहले। अच्छा, उसमें वही हमें अब तकसीम नज़र आती है कि मरियम नवाज शरीफ वाला ग्रुप इनको चौधरी निसार को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है और शीन वाले उनकी पजीराई कर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि अय्याज सादिक शीन वाले हैं और पीडीएम में भी इनका यही है, कहते हैं पीपल्स पार्टी को नहीं आने देना। शहबाज शरीफ पीपल्स पार्टी को ला रहे हैं और ये ग्रुप सारा इसी तरीके से, जिस तरीके से निसार अली खान की मुखालफत ये लोग कर रहे हैं, मीम वाले, मरियम नवाज शरीफ वाले, इसी तरीके से पीडीएम में वो पीपल्स पार्टी की दोबारा शमूलियत की या उनके करीब होने की, जिसके लिए शहबाज शरीफ सर तोड़ कोशिशें कर रहे हैं। बिल्कुल, वो सारा उसकी मुखालफत वो कर रहे हैं, शहबाज शरीफ हमायत कर रहे हैं। तो ये मुझे लगता है कि मुस्लिम लीग नून बहुत बड़ी पार्टी है, लेकिन इसमें जो दरारें हैं वो पहले से ज़्यादा वसी हो रही हैं और जो पीडीएम रह गई है वो भी हो सकता है कि मज़ीद मुख्तसर हो जाए। मुख्तसर हो गई है, आपकी बिल्कुल बात सही है। पीडीएम वाले चाह रहे हैं कि जनाब वाला किस तरह पीपल्स पार्टी को वापस बुला दिया जाए, जबकि मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी वापस आने को तैयार नहीं है। जरदारी साहब जो हैं वो इस सिलसिले में मुकम्मल खामोश हैं। बिलावल साहब कह रहे हैं कि जनाब कुछ भी मुमकिन नहीं है। असल में बुनियादी चीज़ ये बिलावल ने पैदा किया हुआ है मरियम से कि मैं आपको बाहर भिजवा दूँगा, और इस सिलसिले में वो चौधरी निसार जो हैं वो मेरा ख्याल है की रोल अदा करेंगे ताकि मुस्लिम लीग की सियासत भी सही हो जाए और पाकिस्तान में जमहूरियत जो है वो किसी हद तक उसकी सूरत बेहतर नज़र आए। अब तो उसके ऊपर बहुत सारे धब्बे नज़र आ रहे हैं। जी अच्छा, तो हमने काफ़ी इसके ऊपर सैर हासिल गुफ्तगू कर लिया जितना हमारे पास टाइम था। अच्छा, तो बिलावल और मरियम में एक चीज़ मुश्तरक है, दोनों कहते हैं ये जो एहतसाब हो रहा है ये फ्रॉड है और इसमें हुकूमत करप्शन का खात्मा नहीं कर सकती, ना ही कर बल्कि करप्शन में खुद मुलव्वस है। और साथ दूसरी बात ये दोनों करते हैं कि महंगाई बहुत ज़्यादा है। अच्छा, तो इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, ये जो एहतसाब है ये फ्रॉड है, इसमें करप्शन का खात्मा नहीं हो रहा, करप्ट लोगों को नहीं पकड़ा जा रहा। अगर हुकूमत एहतसाब के मामले में सीरियस हो, फ्रॉड ना हो, तो आसफ़ अली जरदारी अंदर हो, बिलावल खुद अंदर हो, मरियम नवाज शरीफ खुद अंदर हों, तो इनका ये कहना तो दोनों का ठीक है। बाकी महंगाई के हवाले से दोनों बात करते हैं और मैं समझता हूँ कि किसी भी पाकिस्तानी से ज़्यादा, मुझसे ज़्यादा, आपसे ज़्यादा मरियम नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी महंगाई से मुतासर हैं। हमने सुना है कि मरियम नवाज शरीफ को अब इतनी महंगी हो गई हैं चीज़ें कि रात को वो मेकअप करके नहीं सोते मेकअप का सामान इतना महंगा हो गया है। दूसरा, बिलावल भुट्टो जरदारी, उनके लिए महंगाई का उन पर ये असर हुआ है कि उन्होंने अपनी गाड़ी इस्तेमाल करना छोड़ दी है, वैगन में सफ़र करते हैं, कुबड़े होके वहाँ पे खड़े होके जाते हैं एयरपोर्ट तक जाने के लिए, और जहाज़ जो पहले ये चार्टर कराते थे अब हो सकता है कि उनको कहें कि मुझे नीचे बैठने की जगह दे दें, सीट से नीचे बैठ जाऊँगा लेकिन किराया आधा ले लें। सही कहा आपने। इसमें अवान साहब आखिरी बात यह है कि सिर्फ महंगाई का नारा एक ऐसा है जिस पे आप आवाम को कुछ कह सकते हैं, इकट्ठा कर सकते हैं जी। अब बिलावल साहब और मैडम मरियम जो हैं दोनों बाहर जाने के ख्वाहिशमंद हैं। इस एक और मसले का भी सामना है कि अगर आपको बाहर जाना है तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप वो वैक्सीनेशन करवाएं जो यूरोपियन या अमेरिकन है। चाइनीज़ वैक्सीनेशन को इस वक्त यूरोपियन ममालिक और अमेरिका नहीं मान रहा। बिलावल साहब तो एक दिन के दौरे पे दुबई हो आए हैं और वो गए थे वैक्सीनेशन करवाने के लिए ताकि बाहर का सफ़र आसान हो। अब मरियम देखें कब वैक्सीनेशन दुबई से करवाती हैं, कब जाती हैं और कब अपना रास्ता आसान कर। वैक्सीनेशन से मुझे एक ख़बर याद आ गई, वो कल ही किसी अखबार ने उसको ट्रांसलेट करके, इंग्लिश में ख़बर थी, ट्रांसलेट करके उसको शाया किया है। उस खबर में किसी फ्रांसीसी हैं कोई, वो नोबल नाम याफ्ता डॉक्टर हैं, उन्होंने कहा जी कि जो लोग वैक्सीनेशन करवा रहे हैं 2 साल बाद सारे के सारे वो नई बुखारी जैसे कहते हैं कहीं हो जाएंगे 2 साल बाद इनमें से कोई भी नहीं ज़िंदा बचेगा। अच्छा, मैं समझता हूँ कि ये सारा कुछ ऐसे ही है जैसे अपने आप की पजीराई के लिए, अपनी शोहरत के लिए, कोई बहुत बड़ा मकाम हासिल करने के लिए, लोगों के सामने आने के लिए ये ऐसी खबरें दे दी जाती हैं, ऐसी बातें कर दी जाती हैं। इस नोबल इनाम याफ्ता बंदे को कोई नहीं जानता था, अब हर कोई इसको डिस्कस कर रहा है। तो देखते हैं फिर, अल्लाह खैर करे कि ऐसा कुछ ना हो। तो साजिद खान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो इस सेगमेंट से हम इजाज़त चाहेंगे, आइंदा भी हम इंशाल्लाह इकट्ठे होते रहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।
ہے۔